बेटी को बोझ क्यों समझा जाता है? ऐसा क्यों कहा जाता कि बेटी एक बोझ होती है? ऐसा क्या बेटी को जीने का हक नहीं होता? क्या बेटी को इस दुनिया में आने का हक नहीं चाहिए? क्यों नहीं होना चाहिए? कोई ये बताए कि अगर बेटी ना होगी तो बेटे कहाँ से होंगे? क्या बेटे ही अपना बेटी पैदा कर लेंगे? हैं? लड़का लड़के को ही पैदा कर लेगा, लड़की की कोई ज़रूरत नहीं है समाज को। क्यों उसे हर समय अगर कुछ बच्चा किसी के होने वाला हो तो उसे ये दुआ क्यों दी जाती है कि बेटा होगा? हाँ, जा तुझे बच्चा होगा तो तुझे बेटा ही होगा, ऐसा ना। और तू मुझे अच्छे कपड़े बना के देना, जा मेरी दुआ कबूल होगी, ऐसा ना। हर कोई भी हो, किसी भी रिश्तेदार हो, बाहर के हों, घर के हों, हर कोई ये क्यों कहता है कि बेटा ही होगा? कभी कोई ये दुआ क्यों नहीं देता कि हाँ बेटी हो? क्यों? क्योंकि बेटी बोझ है सिर्फ इसलिए है। आजकल वो टाइम नहीं है जो बेटी को बोझ समझा जाए, वो पहले ज़माने थे। लेकिन कुछ लोग आज भी बेटी को बोझ समझते हैं। ऐसा ये नहीं पता कि बेटी ही सबसे बड़ी ताकत है। बेटा क्या है? सिर्फ डिमांड करने की चीज़, पापा ये चीज़ लेकर आओ, पापा वो चीज़ लेकर आओ, ऐसा ना। उसकी डिमांड, पापा तुम अच्छे नहीं हो, पापा तुम गंदे हो, तुमने मेरे साथ करा क्या है? ऐसा ये जवाब सुनने के लिए माँ बाप खुश होते हैं कि भाई हाँ हमारा बेटा हुआ है, हमारी वो बढ़ रही है, तारीफ़ हो रही है हमारी। और हाँ, अगर कोई उनका कह दे पास का पड़ोस का तुम्हारा बेटा तो बहुत जवाब देता है, तो उसका जवाब कहता है कोई बात नहीं है, बच्चा है, ऐसा नहीं। बच्चा कह के उसकी गलतियों को नज़रअंदाज कर देते हैं। हाँ, अगर यही गलती अगर बेटी कर दे तो उसका क्या जवाब होता है? इसे पराए घर जाना है, इसे तहजीब सिखाओ, ऐसा। इससे आता क्या है? बड़ों से मुँहजोरी करती है, ऐसा जबान जोरी करती है। ऐसी सास से जबान लड़ाई करेगी, ऐसी नंदों से जबान लड़ाई करेगी, ऐसा ना। और फिर उसके बाद तुम पे ताने आए करेंगे, ऐसा ना। सिर्फ यही एक औरत के लिए समझा जाता है। क्यों समझा जाता है? ये किसी के समझ में नहीं आती कि हाँ बेटी ही सबकी दर्द की दवा होती है, ऐसा ना। क्यों? क्योंकि वो जब वो पैदा होती है, ऐसा ना, तो उसकी खुशियाँ कोई नहीं मना पाता है। लेकिन फिर भी वो बड़ी होने के बाद वो सबकी खुशियों का ख्याल रखती है, क्योंकि वो समझती है कि क्या दर्द किसी के लिए होता है। जब मुझसे कोई प्यार नहीं करेगा तो मुझे कितना गुस्सा, यही सोचकर वो सोचती है कि नहीं मेरे लिए सब अच्छे हैं, ऐसा। माँ अगर 2 रुपये कुछ चीज़ ला दे, उसमें ही बेटी खुश हो जाती है। अरे मेरी माँ ने तो मुझे ये चीज़ ला कर दी है, मेरी मम्मी तो बहुत अच्छी हैं, मेरे पापा तो बहुत अच्छे हैं। लेकिन अगर बेटे को उसकी मनपसंद चीज़ भी ना दिला पाओ तब वो क्या कहेगा? क्या करा है तुमने मेरे लिए, ऐसा ना, तुमने तो मुझे पैदा ही बेकार किया है। सिर्फ लड़के के जवाब ये होते हैं, ऐसा। सब कहते क्या गलत कर रहा है, लड़का ही तो है, जितनी करेगा तो किससे करेगा, ऐसा। और वही उस लड़की को अगर लड़की आकर कह दे कि पापा मुझे ये दिला दो तो तुझे ज़रूरत क्या है? यही आके रिश्तेदार भी कह देते हैं बेटी तुम इतनी जिद मत करा करो, तुम्हें पराए घर जाना है, ऐसा ना। जिद करना है तो अपने पति से जाकर करना, ऐसा ना। एक बात बताओ, जब वो अपने माँ बाप से जिद नहीं कर सकती तो वो अपने ससुराल वालों से जिद कैसे कर लेगी, ऐसा ना। उसके ससुराल वाले क्या उसे वो प्यार दे पाएंगे? उसे तो और यही होगा क्या मैं कि जब तेरे मैके में तेरी ख्वाहिशें पूरी नहीं हुई तो हमसे ख्वाहिशें पूरी करेगी हैं? क्या हमारे पास पेड़ लग रहा है पैसों का जो हम तेरे खर्चे पूरे करेंगे? अपने बाप से शौक़ पूरे करवाती, अपनी माँ से शौक़ पूरे करवाती। हाँ, अगर वो काम ना करे, किसी वजह से तबीयत ख़राब हो जा, कुछ हो जा,
تو اس کے لیے کیا کہا جاتا ہے؟ نوکرانی لے آتی ہے اپنے باپ سے کہہ کے، ایک نوکرانی تیرا باپ بھیج دیتا، اس نے کیا کیا ہے صرف ہمارے پلے اور باندھ دیا ہے، کچھ آتا جاتا تو ہے نہیں اسے، پھر بھی اکیلے میں جا کے وہ لڑکی شادی ہونے کے بعد بھی وہ رو لیتی ہے، لیکن کسی سے کچھ نہیں کہہ پاتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ صرف ایک لڑکی ہے، نہیں آتی کہ ہاں بیٹی ہی سب کی درد کی دوا ہوتی ہے، ایسا نا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ جب وہ پیدا ہوتی ہے ایسا نا تو اس کی خوشیاں کوئی نہیں منا پاتا ہے، لیکن پھر بھی وہ بڑی ہونے کے بعد وہ سب کی خوشیوں کا خیال رکھتی ہے، کیونکہ وہ سمجھتی ہے کہ کیا درد کسی کے لیے ہوتا ہے۔ جب مجھ سے کوئی پیار نہیں کرے گا تو مجھے کتنا غصہ، یہی سوچ کر وہ سوچتی ہے کہ نہیں میرے لیے سب اچھے ہیں۔ ماں اگر 2 روپے کوئی چیز لا دے اس میں ہی بیٹی خوش ہو جاتی ہے، ارے میری ماں نے تو مجھے یہ چیز لا کے دی ہے، میری ممی تو بہت اچھی ہیں، میرے پاپا تو بہت اچھے ہیں۔ لیکن اگر بیٹے کو اس کی من پسند چیز بھی نہ دلا پاؤ تب وہ کیا کہے گا، کیا کرا ہے تم نے میرے لیے، ایسا نا تم نے تو مجھے پیدا ہی بیکار کیا ہے۔ صرف لڑکے کے جواب یہ ہوتے ہیں، سب کہتے ہیں کیا غلط کر رہا ہے، لڑکا ہی تو ہے، جتنی کرے گا تو کس سے کرے گا، ایسا۔ اور وہی اس لڑکی کو اگر لڑکی آ کر کہہ دے کہ پاپا مجھے یہ دلا دو تو تجھے ضرورت کیا ہے، یہی آ کے رشتے دار بھی کہہ دیتے ہیں بیٹی تم اتنی ضد مت کرا کرو، تمہیں پرائے گھر جانا ہے، ایسا نا، ضد کرنا ہے تو اپنے پتی سے جا کر کرنا، ایسا نا۔ ایک بات بتاؤ، جب وہ اپنے ماں باپ سے ضد نہیں کر سکتی تو وہ اپنے سسرال والوں سے ضد کیسے کر لے گی، ایسا نا۔ اس کے سسرال والے کیا اسے وہ پیار دے پائیں گے؟ اسے تو اور یہی ہوگا کہ جب تیرے میکے میں تیری خواہشیں پوری نہیں ہوئی تو ہم سے خواہشیں پوری کرے گی، کہ ہمارے پاس پیڑ لگ رہا ہے پیسوں کا، جب ہم تیرے خرچے پورے کریں گے، اپنے باپ سے شوق پورے کرواتی، اپنی ماں سے شوق پورے کرواتی۔ ہاں اگر وہ کام نہ کرے، کسی وجہ سے طبیعت خراب ہو جائے، کچھ ہو جائے تو اس کے لیے کیا کہا جاتا ہے؟ نوکرانی لے آتی ہے اپنے باپ سے کہہ کے، ایک نوکرانی تیرا باپ بھیج دیتا، اس نے کیا کیا ہے صرف ہمارے پلے اور باندھ دیا ہے، کچھ آتا جاتا تو ہے نہیں اسے، پھر بھی اکیلے میں جا کے وہ لڑکی شادی ہونے کے بعد بھی وہ رو لیتی ہے، لیکن کسی سے کچھ نہیں کہہ پاتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ صرف ایک لڑکی ہے۔ پھر تھوڑی دیر بعد اپنے آنسو پوچھتی ہے، پھر کھڑی ہو جاتی ہے کہ نہیں میرا پریوار ہے، یہی میرا سب کچھ ہے، ایسے نا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو سبسکرائب کرنا پلیز، کمنٹ کرنا، لائک کرنا، اور ویڈیو نہ بھی اچھی لگی ہو تو صرف کمنٹ میں تو جواب دے ہی دینا کہ ویڈیو کیسی لگی، اچھی یا بری، اس سے کوئی فرق نہیں ہے، صرف جواب تو ملنا چاہیے کہ لڑکی کے لیے آج بھی یہ سماج کیا سمجھتا ہے، صرف اس لیے جواب ضرور دینا۔ اور اگر اچھی لگے تو لائک کرنا، سبسکرائب کرنا، کمنٹ کرنا، اور اچھی نہ لگے تو کمنٹ میں جواب ضرور دینا۔ دھنیہ واد۔